Assalamu alaikum dear students and dear viewers. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatam min lisani yafqahu qawli. आमीन। आज हम इस्लामिक जूरिस्प्रूडेंस का एक नया टॉपिक जो है उसे डिस्कस करने जा रहे हैं, जिसे लीगल कैपेसिटी कहते हैं। यानी लीगल कैपेसिटी को उर्दू में कहते हैं शरई अहलियत। ये बड़ा अहम मौजू है जिसकी बुनियाद जो है वो बड़ी अहम है। यानी पूरे का पूरा कानून जो है वो इस मेन कॉन्सेप्ट के ऊपर खड़ा है। लीगल कैपेसिटी को अगर हम लिटरली डिक्शनरी में देखें तो कैपेसिटी से मुराद है द एबिलिटी टू डू समथिंग, यानी वो खूबी जो किसी काम के करने के लिए दरकार होती है उसे कैपेसिटी कहते हैं। इसको अगर हम डिफ़ाइन करें तो इसकी डेफिनेशन तारीफ़ कुछ इस तरह से है कि द फिटनेस ऑफ अ पर्सन फॉर द एप्लीकेशन ऑफ लॉ टू हिज एक्शन इज़ कॉल्ड लीगल कैपेसिटी। यानी लीगल कैपेसिटी से मुराद है वो काबिलियत, वो खूबी एक बंदे की जो उसके काम पर कानून की अमलदारी कराती है, उसे उस खूबी को लीगल कैपेसिटी कहते हैं। यानी लीगल कैपेसिटी बेसिकली क्या है? एक क्वालिटी का नाम, एक खूबी और एक सिफ्त का नाम है। लीगल कैपेसिटी क्या है? एक सिफ्त का नाम है जिसकी वजह से एक बंदे को ही इज़ एंटाइटल्ड एंड ही इज़ सब्जेक्ट। यानी ये वो खूबी है जिसकी वजह से एक बंदे को हुकूक और ज़िम्मेदारियां जो हैं वो मिलती हैं। यानी वो खूबी जिसकी बुनियाद पर एक बंदे पर कानून की अमलदारी होती है, एप्लीकेशन ऑफ लॉ होता है। एप्लीकेशन ऑफ लॉ से मुराद क्या? कानून की अमलदारी। कानून की अमलदारी जब किसी बंदे पर होगी तो वो दो सूरतों में होगी। एक डिक्लेरेशन ऑफ राइट्स कि उसे राइट्स मिलेंगे, और दूसरा क्या होगा? इम्प्लीकेशन ऑफ ड्यूटीज़ के उसके नतीजे में फिर उस पर कुछ जिम्मेदारियां भी आयद होंगी। तो वो खूबी जिसकी वजह से एक इंसान को हुकूक मिले या उस पर जिम्मेदारियां आयद की जाएं, उसे जिम्मेदार ठहराया जाए, उस खूबी को लीगल कैपेसिटी कहते हैं। लीगल कैपेसिटी को इसी तारीफ के तनाजुर में अगर हम इसकी किस्में देखना चाहें कि ये कितनी तरह की है, तो हम देखते हैं कि इसकी दो किस्में हैं। कहते हैं कि हर इंसान जो है वो मौरूसी तौर पर, वरासती तौर पर उसे क्या है? उसकी लीगल कैपेसिटी होती है, उसकी लीगल अहलियत होती है, उसकी शरई अहलियत होती है। अब वो भले अभी माँ के, वो कहते हैं ना जो है माँ के पेट में हो, अभी उसकी वो पैदाइश के मराहिल में हो, या वो एक मैच्योर इंसान की शक्ल में हो, दोनों सूरतों में उसकी शरई अहलियत या लीगल कैपेसिटी होगी। लेकिन फ़र्क है इन दोनों में, और वो क्या है कि ये वो लीगल कैपेसिटी है जिसके अंदर एक इंसान को बहैसियत इंसान उसकी अहलियत है, उसके राइट्स हैं। यानी उसको बग़ैर किसी कानूनी जवाज़ के उसे ख़त्म नहीं किया जाएगा। यानी उसकी पैदाइश तक उसकी हिफाजत की जाएगी और उसकी पैदाइश तक उसके तमाम हकूक़ जो हैं वो उन्हें मुकम्मल तहफ़्फ़ुज़ दिया जाएगा। ये उसकी क्या है? शरई अहलियत है। ये उसकी क्योंकि वो इंसान है। इसी तरह फिर वो इंसान जो मैच्योर हो चुका है, उसके फ़िज़िकल और मेंटल कैपेसिटी फ़ैकल्टीज़ ग्रो कर चुकी हैं, लिहाजा अब उसकी दूसरी सूरत में उसको कुछ हकूक़ दिए जाएंगे और उससे कुछ तवक्को की जाएगी कि अब वो कुछ ज़िम्मेदारियों को अदा करेगा। तो इस हालत में अगर हम देखें तो ये दो तरह की शरई अहलियत है। एक वो जिसमें जिस इंसान को ये क्वालिटी दी जा रही है वो कुछ करता नहीं है, यानी सिर्फ इंसान होने के नाते जो अहलियत इंसान को मिल जाती है उसे हम रिसेप्टिव लीगल कैपेसिटी कहते हैं। यानी मफऊली हालत जो है कि उसमें वो इंसान जिसको लीगल कैपेसिटी या ये अहलियत या ये फिटनेस जो है अवार्ड की गई है, वो उसने उसके नतीजे में
کچھ کرنا نہیں ہے، وہ صرف انہیرنس یعنی وراثتی طور پر، موروثی طور پر صرف انسان ہونے کی وجہ سے اس کو ملی ہے، جبکہ دوسری سائیڈ پر یہ وہ لیگل کیپیسٹی ہے جس میں جس کو ملے گی اس کے ذمے کچھ کرنا ہوگا اسے، دی ایکسرسائز آف رائٹس اینڈ obligation، ڈسچارج آف obligation، یعنی یہ وہ لیگل کیپیسٹی ہے جس میں اس کیپیسٹی کے نتیجے میں اسے کچھ کرنا پڑے گا، یعنی اسے ہم کہتے ہیں فائلی یا ایکٹیو لیگل کیپیسٹی۔ یعنی اگر ہم سادہ لفظوں میں اسے سمجھنے کی کوشش کریں تو وہ یہ ہے کہ لیگل کیپیسٹی دو شکلوں میں ہوتی ہے، ایک مفعولی حالت میں اور ایک فائلی حالت میں۔ مفعولی حالت کو ہم کہتے ہیں ریسیپٹیو لیگل کیپیسٹی اور فائلی حالت کو ہم کہتے ہیں ایکٹیو لیگل کیپیسٹی۔ ایکٹیو لیگل کیپیسٹی وہ ہوتی ہے کہ جس میں جس بندے کو یہ کیپیسٹی یا یہ کوالٹی دی جاتی ہے یا سمجھا جاتا ہے کہ اس کے پاس یہ کوالٹی ہے، تو وہ کیا کرے گا، اس کے نتیجے میں اسے کچھ کرنا پڑے گا، یعنی کچھ اگر رائٹس اس کو دیے گئے ہیں، جس طرح اسلام کے اندر جو ہے ذمہ داریوں کا تعین اور حقوق کا تعین عمر کے لحاظ سے جو ہے اس کا تعین ہوتا ہے، یعنی ہر عمل کے نتیجے میں اس کی عمر کا دیکھا جاتا ہے کہ کیا وہ عاقل بالغ ہے، یعنی عاقل بالغ ہونا یہ وہ صفت ہے جس کے نتیجے میں انسان کو کچھ رائٹس اینڈ obligation ملتی ہیں، یعنی کچھ حقوق ملتے ہیں اور کچھ اس کے نتیجے میں ذمہ داریاں جو ہے اس نے ادا کرنی ہوتی ہیں، یعنی وہ لیگل کیپیسٹی جس کے نتیجے میں اسے کچھ کرنا پڑے، ایکسرسائز یعنی کوئی عمل کرنا پڑے، اسے ہم ایکٹیو لیگل کیپیسٹی کہتے ہیں، اور وہ لیگل کیپیسٹی جس کے اندر صرف اس کو احترام آدمیت کے اندر صرف انسان ہونے کے ناطے سے جو حقوق اس کو میسر آ جائیں، وہ اس طرح کی لیگل کیپیسٹی یا اس صفت کو یا اس خوبی کو ریسیپٹیو یا مفعولی شرعی اہلیت کہتے ہیں۔ تو میں توقع کرتا ہوں کہ آپ کو آج کا ہمارا یہ موضوع جس میں ہم نے ڈسکس کیا کہ شرعی اہلیت سے کیا مراد ہے، شرعی اہلیت وہ خوبی ہے جس کی وجہ سے کسی بھی انسان کو حقوق ملتے ہیں یا ذمہ داریوں کا اس پر نفاذ ہوتا ہے، اس اہلیت کو، اس خوبی کو شرعی اہلیت کہتے ہیں۔ یہ دو طرح کی ہوتی ہے، ایک فائلی اور دوسری مفعولی۔ مفعولی وہ جس میں انسان کو کرنا کچھ نہیں ہوتا، بغیر کچھ کرے صرف انسان ہونے کے ناطے اس کو جو حقوق مل جاتے ہیں، وہ مفعولی شرعی اہلیت کہلاتی ہے، اور دوسری جو ہے وہ شرعی اہلیت ہوتی ہے جس میں انسان کو وہ خوبی ہوتی ہے جس میں انسان کو کچھ کرنا پڑتا ہے، کچھ ذمہ داریوں کی ادائیگی کرنی پڑتی ہے۔ تو میں یہ توقع کرتا ہوں کہ آج کا ہمارا یہ موضوع آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اگر اس کے حوالے سے کوئی بات نہیں سمجھ آئی یا کوئی سوال ہے تو آپ اسے کامنٹ سیکشن میں مجھ سے پوچھ سکتے ہیں، اور میری اس ویڈیو کو لائک بھی کیجئے اور اپنے دوستوں سے شیئر بھی کیجئے تاکہ اس سے میری حوصلہ افزائی بھی ہو، تاکہ میں مزید ایسی جو اسلامک جورسپروڈنس سے ریلیٹڈ ویڈیوز ہیں وہ اپلوڈ کرتا رہوں۔ شکریہ۔